कराची के बाद लाहौर में भी बच्चों के अगवा की वारदातें। नवाकोट के इलाके कोट कंबो में तबस्सुम अस्पताल से नौमौलूद बच्ची अगवा। नामालूम खातून अस्पताल मुलाजमा बनकर नौमौलूद बच्ची लेकर फरार हो गई। पुलिस का दावा, वाकये की तहकीकात शुरू। जौहर टाउन में मुबैकना कब्जा ग्रुप मनसा बम की गिरफ्तारी से मुतालिक केस, एमएनए मलिक करामत खोकर नदीम अब्बास 12 अदालत में पेश। पीटीआई ने कब से बदमाशी शुरू कर दी, नया पाकिस्तान बदमाशों की पैरवी करके बनाने चले हैं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, इंक्वायरी में साबित हुआ तो मलिक करामत खोकर बतौर एमएनए वापस नहीं जाएंगे। चीफ जस्टिस का मुकालमा, दौरान समाअत एमपीए नदीम अब्बास बात रोने लगे, बाहर बदमाशी करते हो अंदर रोना शुरू कर देते हो, चीफ जस्टिस बरहम। खुशकिस्मती है फौज और इदारे हुकूमत के साथ हैं। सऊदी अरब सी पैक मंसूबे में सरमायाकारी करेगा जिससे रोजगार आएगा। पीटीवी और रेडियो पाकिस्तान में अरबों रुपए का खसारा है, नेक नियति से आगे बढ़ रहे हैं, गलतियां हो सकती हैं। वजीर इत्तला फवाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कुवैती वक्त का पर्स चोरी करने का इल्जाम, वफाकी हुकूमत ने ज्वाइंट सेक्रेटरी जरार हैदर को मुअत्तल कर दिया। जरार हैदर के खिलाफ तहकीकात जारी है, वजीर इत्तला फवाद चौधरी की तस्दीक। 22 पेट्रोल पंप की नीलामी का मामला, कब्जा माफिया की मुदाखलत के बायस पेट्रोल पंप की नीलामी में मुश्किलात हैं। डीटीएलटीए, चीफ जस्टिस का मजाहमत करने वाले पेट्रोल पंप सील करके नीलाम करने का हुक्म। एलटीए की कमर्शलाइजेशन पर पाबंदी आए, जगह जगह दुकानें और शादी हॉल्स बना दिए गए, आइंदा कोई कमर्शलाइजेशन नहीं होगी, चीफ जस्टिस का डीजीएलटीए को हुक्म। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में सानिया मॉडल टाउन से मुतालिक केस की समाअत, चीफ जस्टिस ने इंसदात दहशतगर्दी अदालत से जेरे समाअत मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। सानिया मॉडल टाउन केस का ट्रायल मुकम्मल नहीं किया जा रहा, दरख्वास्त गुजार। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील आई तो देखेंगे, चीफ जस्टिस। सर्विसेज अस्पताल में लिफ्ट के गैर फाल होने का मामला, एफआईए को 3 रोज में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अगर कंपनी का कसूर हुआ तो एफआईए मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार करे, चीफ जस्टिस। शहर में तजावुजात के खिलाफ बड़े ऑपरेशन की तैयारियां, 9 जोन्स में कल तजावुजात पर रेड क्रॉस निशान लगाए जाएंगे। 2 अक्टूबर से ऑपरेशन शुरू होगा, पहले रोज दाता गंजबख्श शालामार जोन सब्जाजार अनारकली वेलिंगटन रोड और उर्दू बाजार में ऑपरेशन होगा। मेयर डिप्टी कमिश्नर्स और डीजीएलडीए लीड करेंगे। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन और जिला इंतजामिया की बेडन रोड पर कार्रवाई, 32 दुकानों से 40 साइन बोर्ड उतार लिए, ऑपरेशन जारी। लाहौरिये होशियार हो जाएं, हेलमेट पाबंदी के बाद अब ड्राइविंग लाइसेंस की चेकिंग होगी। मोटरसाइकिलों और गाड़ियों की फिटनेस भी चेक करने का फैसला, ओवरहेड ब्रिज या जेब्रा क्रॉसिंग इस्तेमाल न करने पर जुर्माना होगा, सेफ सिटी अथॉरिटी ने कमर कस ली। मोटरसाइकिल चोरी के बाद हेलमेट भी चोरी होने लगे, खयाबाने जना रोड पर कार सवार ने आओ देखा ना ताओ, करीब खड़ी मोटरसाइकिल से हेलमेट चुराकर फरार हो गया, सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज पर। करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई गई है, पंजाब में मैरिट से हटकर कोई काम नहीं होगा, नए पाकिस्तान में कमजोर और गरीब को भी उनका बुनियादी हक देंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार की जेर सदारत बहावलपुर डिवीजन से ताल्लुक रखने वाले अराकीन असेंबली का इजलास।
عوام نے نواز شریف اور عمران خان کی حکومت میں فرق دیکھ لیا. چور دروازے سے آئی حکومت ملک کی تقدیر نہیں بدل سکتی. سابق وزیراعظم شاہد حقان عباسی کی گفتگو. این اے 124 کے ضمنی الیکشن میں بھرپور انتخابی مہم. لیگی امیدوار بھگی پر اکرم روڈ پاک نگر پہنچے. کارکنوں کی جانب سے پرتکلف ناشتے کا اہتمام. ہر تعلیمی ادارے کا سربراہ کہتا ہے ہمارا ادارہ بہتر ہے. جب وہاں سروے کروایا جاتا ہے تو آوے کا آوا بگڑا ہوتا ہے. چیف جسٹس کے پرائیویٹ یونیورسٹیز میں سہولیات سے متعلق کیس میں ریمارکس. مجاہد کامران صاحب آپ کس چکر میں پڑ گئے؟ آپ کو اس عمر میں کتابیں لکھنی چاہیے، لیکچرز دینے چاہیے. چیف جسٹس کا مجاہد کامران سے مکالمہ. زیر زمین پانی نکال کر فروخت کرنے والی کمپنی سے متعلق کیس. سپریم کورٹ کا نجی کمپنی کو گزشتہ 5 سال کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم. پانی کے نمونوں کی لیبارٹری رپورٹ جلد پیش کرنے کی ہدایت. عدالت نے ایڈوکیٹ میاں ظفر اقبال کالانوئی کو عدالتی معاون مقرر کر دیا. جمعیت علماء اسلام کی جانب سے ممبر سازی مہم کا آغاز. ممبر سازی کے مرحلے کے بعد جماعت کی باڈی کے انتخابات کا سلسلہ شروع ہوگا. ممبر سازی مہم میں شہریوں کی گہری دلچسپی. لاکھوں کے انڈے سارے کے سارے گندے. فوڈ اتھارٹی نے لاکھوں ڈیر میں 7 لاکھ گندے انڈے تلف کر دیے. ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا گندے انڈے فروخت کرنے والوں کے خلاف کاروائی کا عزم. ڈپٹی کمشنر کا شادمان اقبال بازار کا دورہ. اشیاء قرنوش کی قیمتوں اور کوالٹی کا جائزہ. ڈپٹی کمشنر کا ٹینٹ کرسیاں اور صاف پانی نہ ہونے پر اظہار برہمی. فلیٹیز ہوٹل میں لاہور گیریجن یونیورسٹی کا دوسرا کانوکیشن. 862 طلبہ میں ڈگریاں اور گولڈ میڈلز تقسیم. خواتین نے ہر میدان میں مردوں کو پیچھے چھوڑ دیا. حکومت عورتوں کو مل جائے تو مردوں سے بہتر چلائیں گی. گورنر پنجاب کا تقریب سے خطاب. شہریوں کے سیر سپاٹے. شہریوں کی بڑی تعداد کی فیملیز کے ہمراہ امر. بچوں کی موج مستی ہلا گلا. انتظامیہ کی شہریوں کو صفائی ستھرائی یقینی بنانے کی اپیل.